आपकी अपनी समीरा अजीज सऊदी मीडिया से, और मैं चेयरपर्सन हूँ समीरा अजीज ग्रुप ऑफ कंपनीज की। दानिया मलिक, जो कि दानिया शाह के नाम से मारूफ हुई और जिनसे शादी करने की गलती सरजद हो गई थी मरहूम डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन से। ये एक ऐसी बीवी साबित हुई जो अपने मरहूम शौहर की बरहना वीडियोस बनाया करती थी और उसके बाद ये वीडियोस वायरल हुई। ये वीडियोस इनकी अपनी वालदा के मोबाइल में भी पाई गई। न जाने ये कैसी सास थी कि जिनके मोबाइल में उनके दामाद की बरहना वीडियो अस्तगफिरुल्लाह सेव थी। तो ये एक ऐसी सास थी जिनको रिश्तों के तकद्दुस का भी कोई ख्याल नहीं था। दानिया मलिक की दरखास्त से जमानत भी मुस्तरद हुई क्योंकि अदालत इस चीज पर कन्विंस हुई कि वीडियोस दानिया ने बनाई। दानिया ने इस चीज का इकरार किया कि उसने वीडियोस बनाई। ये वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि वो औरत जो खुद को डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की सास कहती है, उसने एक बयान दिया जो कि मुझे बहुत चुभा। तो उस बयान के जवाब में मैं मरहूम डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की ही आवाज में कुछ पेश करूंगी इस वीडियो के आगे। जब सारी चीजें यहाँ पर डिफाइन करूंगी उसके बाद तो आप लोग फैसला कीजिएगा कि इस औरत के बारे में डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम साहब की राय क्या थी। डॉक्टर आमिर मरहूम की ये सास जो कि कभी ना आई उनको रास, वो मरहूम के बच्चों की माँ डॉक्टर बुशरा जो कि उनकी साबिक अहलिया थी, उनके बारे में जो स्टेटमेंट दे रही है और जिसका जवाब मैं इस वीडियो में पेश करना चाहती हूँ। जरा आप वो स्टेटमेंट सुनिए। ये सारी चालाकियां इस बीबी में है, ये सारी चालाकियां इस बीबी में है। तो ये सारी चालाकियां इस बीबी में है, डॉक्टर बुशरा में है। ये वो औरत है जिसने डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम के साथ एक लंबा जिंदगी का अरसा गुजारा, नशे व फराज से गुजरी। जब वो अपने करियर में चमके दमके तो उसमें डॉक्टर बुशरा का पूरा हिस्सा था। वो ना सिर्फ पर्सनल लाइफ में बल्कि प्रोफेशनल लाइफ में भी उनकी हमनवा थी और ये चीज उनके डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम के कुलीग्स अच्छे से जानते थे, मैं भी जानती हूँ। डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम डिप्रेशन में थे, ये बात तो सबको मालूम है। वो मदीना मुनव्वरा आए थे, उस टाइम पर मेरी उनसे बातचीत हुई थी और वो बतौर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट मेरी कदर करते थे और उन्होंने मुझे कहा था, इस बात का इकरार किया था कि उनकी बेहतरीन बीवी, उनकी बेहतरीन मनकूहा डॉक्टर बुशरा इकबाल थी और उन्होंने ये भी कहा था कि इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि वो मेरी औलाद की माँ है। वो डॉक्टर बुशरा इकबाल को अब भी पसंद करते थे। जो स्टेटमेंट शायद उन्होंने दी तो वो वक्ती जज्बाती गुस्से के तहत की, लेकिन मुझसे जो उनकी बातचीत हुई मैं वो आपके गोशे गुजार कर रही हूँ क्योंकि वो उस वक्त पूरी होशमंदी से मुझसे बात कर रहे थे और अपने मुस्तकबिल का फैसला करना चाहते थे। उन्होंने मुझसे ये कहा था कि वो मदीना मुनव्वरा में अपनी आइंदा जिंदगी गुजारते रहना चाहते हैं, यहीं पे मुकीम होना चाहते हैं और उन्होंने मुझसे ये भी कहा था कि आप एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं तो मेरी मदद करें कि दानिया मलिक से ये सब करवाया किसने। और मैंने उनसे कहा था कि जी मैं इस मिशन में आपके साथ हूँ। मुझे नहीं पता था कि इसके बाद कुछ अरसा गुजरेगा और उनकी मौत वाक़या हो जाएगी क्योंकि मदीना मुनव्वरा से वो पाकिस्तान गए और उसके बाद इस्लामाबाद वगैरह के ट्रिप में वो शायद थोड़े बिजी हुए, लेकिन उन्होंने मुझसे दोबारा राब्ता करना था। डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम की साबिका अहलियाओं के बारे में, बीवियों के बारे में जो भी मेरी उनसे बातचीत हुई तो उसके बाद जब मैं डॉक्टर बुशरा इकबाल के बारे में उनसे बात किया करती थी तो मरहूम मुझे हमेशा कहते थे कि मुझे लगता है कि आप डॉक्टर बुशरा इकबाल की फ़ैन हैं। तो मैं उनसे कहती थी कि मैं तो डॉक्टर बुशरा इकबाल से कभी मिली भी नहीं, लेकिन आप मुझे अपनी बहन कह रहे हैं तो मैं आपको नेक नियति के तहत न्यूट्रल होकर सही बात कह रही हूँ, मशवरा दे रही हूँ क्योंकि आप मशवरा मांग रहे हैं। मैं आपको ये भी जरूरी चीज बता दूं कि डॉक्टर बुशरा इकबाल से अब तक मेरी मुलाकात नहीं हुई है, ना बातचीत हुई है, बल्कि जो हमारे म्यूचुअल फ्रेंड्स हैं, सहाफ़ी हैं, वो उनको जानते हैं और उनसे बातचीत होती है। लेकिन मैं बिल्कुल न्यूट्रल हो के हूँ बहू ये चीज़ गोशे गुजार कर रही हूँ जो डॉक्टर बुशरा इकबाल से मुताल्लिक मेरी मरहूम डॉक्टर लियाकत से बातचीत या तजुर्बा रहा। मेरा मुद्दा यहाँ पर दानिया मलिक नहीं बल्कि उनकी माँ है इस वीडियो में, और वो दानिया मलिक समेत डॉक्टर आमिर लियाकत को धमकियां देती थी। ऑन रिकॉर्ड भी ये बात मौजूद है और ये कहती थी कि हमारी बात मानो, ब्लैकमेलिंग होती थी, वरना और भी ऐसी वीडियोस मौजूद हैं। इस ब्लैकमेलिंग के बारे में भी डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम साहब ने मुझे बताया था और वो ये जानना चाहते थे कि ये सब कुछ दानिया मलिक से करवा कौन रहा है। वो इस बात पर बहुत परेशान थे कि दानिया मलिक के पास उनकी इस तरह की बहुत सारी ऐसी वीडियोस हैं जो कि मंजर-ए-आम पे नहीं आनी चाहिए, ये बहुत निजी हैं और वो किसी भी टाइम पर उठाकर कैमरा उनकी वीडियोस बना लेती थी। कभी वो देख भी लेते थे, पकड़ भी लेते थे, तो वो पूछते थे कि क्यों बना रही हो, तो कहती थी मैं तो नूनू बच्ची हूँ, इतनी छोटी हूँ, मैं तो टिकटॉक बनाती हूँ लेकिन मैं ये टिकटॉक पे नहीं डालूंगी। और मैंने डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम से कहा था कि आप उसके साथ ये सब कुछ झेलते क्यों थे, उसको इजाजत क्यों देते थे, मोबाइल लेकर चीजें क्यों नहीं डिलीट कर देते थे। तो वो कहते थे कि मैं उसको बच्ची समझ के छोड़ देता था। मैं सोचता था कि रसूल अल्लाह
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ان کی ایک زوجہ جو کہ عمر میں چھوٹی تھی تو وہ ان سے بالکل ان کی چھوٹی بچوں کی طرح ہی پیش آتے تھے، تو میں دانیہ سے اسی طرح سے شفقت آمیز لہجے میں پیش آیا کرتا تھا۔ تو جناب 21ویں صدی کی اس نو چھوٹی چنی منی بچی نے اپنا کام کر دکھایا اور بلیک میلر نکلی، اور یہ سب تھا پرورش کا قصور۔ تو پرورش کی تھی اس عورت نے دانیہ ملک کی، جو کہ لیڈر تھی۔ تو میرا یہ ماننا ہے، اور آئی ایم شیور کہ نہ صرف میرا بلکہ ڈاکٹر عامر لیاقت مرحوم کے جتنے بھی فینس ہیں، جتنے بھی صاحب دل لوگ ہیں، وہ اس بات پر ایگری کریں گے کہ فرد جرم اگر عائد کی جائے تو اس عورت پر بھی کی جائے، کیونکہ یہی اس کمانڈ کو سنبھالے ہوئی تھی جس کے تحت ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کو گھیرا گیا اور اس کے بعد ان کی ویڈیوز وائرل کی گئیں، جس کے بعد وہ ڈپریشن میں آئے اور یہاں تک کہ وہ انتقال کر گئے اسی ڈپریشن کی وجہ سے۔ یہاں میں بہت اہم بات بتا دوں کہ بر صغیر کا جو خطہ ہے، یہاں کی خواتین اس مزاج کی نہیں ہوتی جس مزاج کی یہ خواتین دنیا کے سامنے آ رہی ہیں، جیسے کہ دانیہ ملک ہیں یا ان کی یہ جو والدہ ہیں۔ بر صغیر خطے کی خواتین کا مزاج وفا شعار مزاج ہے، وہ شریف ہوتی ہیں، تو پاکستان کی خواتین بھی ایسی نہیں ہوتی۔ تو یہ جو اکا دکا کیس سامنے آ رہے ہیں جن کی وجہ سے ملک کا وقار مجروح ہو رہا ہے، ان کو سزا دینا لازم ہے، تاکہ دیگر خواتین اگر اس سرشت کی ہیں بھی تو پھر وہ اس طرح کے کام یا کارنامے انجام نہ دے جن کی وجہ سے عورت کا وقار مجروح ہوتا ہے، ملک کا وقار مجروح ہوتا ہے۔ پوسٹ مارٹم تو ہم نے رکوایا تھا کیونکہ عامر کی وصیت تھی، جس کے گواہ موجود ہے، جس کا گواہ موجود ہے ثاقب جو ان کے ساتھ ہوتے تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ عامر نے یہ وصیت کی تھی کہ اگر مجھے کچھ ہو جائے کبھی بھی ایسا کوئی پوائنٹ آ جائے، کیونکہ وہ ایک سیاسی شخصیت بھی تھے، میرا کبھی پوسٹ مارٹم مت کروا دو۔ تو ان کی یہ وصیت بھی تھی، پہلی چیز۔ اور دوسری چیز یہ کہ جب میڈیکل رپورٹ کے تھرو ہمیں یہ پتہ لگ گیا کہ کوئی بروز نہیں تھا، کوئی انجری نہیں تھی، کسی طرح کی کوئی چیز نہیں تھی، جو ڈاکٹر کی لکھی ہوئی رپورٹ ہے ڈاکٹر سمیہ کی، تو پھر کوئی نشانات نہیں ہے، کوئی ایسی ایویڈنس نہیں ہے، کوئی شواہد ایسے نہیں ملے، تب بچوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ اپنے والد کو اس پروسیس سے نہیں گزاریں گے، اس تکلیف سے نہیں گزاریں گے۔ ہمارا ایشو کل بھی یہی تھا، آج بھی یہی ہے۔ میں ڈاکٹر بشرا کے اس بیان سے اکتفا کرتی ہوں، ایگری کرتی ہوں، کیونکہ نہ صرف میں بلکہ اور جو بھی صحافی برادری کے دوست احباب تھے یا جو بھی لوگ ان کے قریب تھے وہ جانتے تھے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت مرحوم پوسٹ مارٹم وغیرہ پسند نہیں کرتے تھے۔ ڈاکٹر عامر نے جب میری دانیہ سے بات کروائی تھی تو انہوں نے مجھے پہلے یہ بتایا تھا کہ سمیرہ صاحبہ آپ بچوں کے بارے میں بات مت کیجیے گا، کیونکہ یہ مجھے اپنے بچوں سے ملنے کے لیے منع کرتی ہے، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں اس کو سمجھا لوں گا، لیکن اصل میں جو اس کی ماں ہے وہ اس کو ورغلاتی ہے اور یہ مجھے مجبور کرتے ہیں کہ میں اپنے بچوں سے دور رہوں۔ وہ اپنے بچوں سے بہت محبت کرتے تھے، اور انہوں نے مجھ سے یہ بھی کہا تھا کہ ڈاکٹر بشرا اقبال نے بچوں کی بہترین پرورش کی ہے، وہ ایک بہترین ماں ہے جس کے لیے وہ ڈاکٹر بشرا اقبال کے شکر گزار تھے۔ دانیہ ملک نے بلیک میلنگ کے لیے صرف ویڈیو ہی نہیں بنائی بلکہ ان کے موبائل سے ان کے تمام میڈیا کے اور سیاسی کانٹیکٹس چرائے، اور پھر یہ ان سے رابطہ کرتی تھی تاکہ ڈاکٹر عامر لیاقت مرحوم صاحب کو بلیک میل کر سکے کہ میں ان سب کو یہ بتا دوں گی کہ میری اور آپ کی ڈیورس ہو رہی ہے۔ تو وہ بیچارے بہت ڈر جاتے تھے، ڈپریشن میں آ گئے تھے کہ اب لوگ کیا کہیں گے کہ اب اس کی تیسری بھی طلاق ہو رہی ہے۔ بلیک میلنگ اس لیے ہوتی تھی تاکہ ماہانہ خرچہ دیا جائے، تو یہ 1 لاکھ یا اس سے زائد رقم اور اپنے پورے رشتہ داروں کے لیے قیمتی تحفے تحائف لیتی تھی۔ اس کی ماں 2 لاکھ ماہانہ رقم لیتی تھی، تو یہ میکے سے واپس نہیں آتی تھی جب تک اس کو رقم پیش نہ کر دی جائے۔ ڈاکٹر عامر لیاقت اس بات پر اس کے قابو میں آ جاتے تھے، ڈر جاتے تھے کہ اب لوگ کیا کہیں گے کہ اب تو اس کی تیسری بھی طلاق ہو رہی ہے۔ اس نے تمام میڈیا کے لوگوں کو فون کر کے بتایا کہ ہماری طلاق ہو رہی ہے، افواہیں اڑائیں تاکہ پریشر پڑے اور ڈاکٹر عامر لیاقت ان کی من چاہی رقم ان کو دے دیں۔ یہاں میں آپ کو ایک اہم بات بتانا چاہوں گی کہ جو عورتیں روتے دھوتے آپ کے سامنے آتی ہیں، اپنے آپ کو غریب کہہ کر ہاتھ پاؤں جوڑتی ہیں، آنسو بہاتی ہیں، بلکہ ٹسوے بہاتی ہیں، ان کے ان ٹسووں میں کبھی مت جائیے، اس سے معاشرہ بگڑ رہا ہے۔ تو ٹسوے بہانے والی یہ عورت جو کہ دانیہ ملک کی ماں ہے اور جو یہ بیان دے رہی ہے کہ یہ ساری چالاکیاں ڈاکٹر بشرا اقبال میں ہیں، یہ ساری چالاکیاں اس بی بی میں ہیں، یہ ساری چالاکیاں اس بی بی میں ہیں۔ تو یہ ساری چالاکیاں کس بی بی میں ہیں یہ میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں ڈاکٹر عامر لیاقت حسین مرحوم کی ہی آواز میں کہ وہ اس دانیہ ملک کی ماں کے بارے میں کیا سوچتے تھے کہ یہ ساری چالاکیاں کس بی بی میں ہیں۔ سر کوئی نہیں چلا رہا، اس کو جو ہے اس کی ماں چلا رہی ہے۔ دیکھیں نا، ہمارے پاس جو سوچتے ہیں نا کوئی چلا رہا ہے، کوئی نہیں چلا رہا ہے، اس کو اس کی ماں چلا رہی ہے۔
माँ ने सारे पैसे वैसे इसके लिए डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम से रकम ऐंठने के लिए उनको ब्लैकमेल करना, मैके चले जाना और तब तक वहां से वापस ना आना जब तक कि वो रकम ना दे दें। रकम लेने के लिए मजबूर करने के लिए मीडिया के लोगों से राह रस्म बढ़ाना, उनको कॉलें करना और ये रूमर्स फैलाना कि तलाक हो गई है, ताकि बेइज्जती के डर से डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम पैसे रवाना कर दें, जो कि वो करते थे। और इसके बाद उनकी ऐसी वीडियोस भी बनाकर रखना जिनसे डरा कर उनसे रकम लेते रहें। तो आपने डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम की आवाज सुनी जिसमें वो कह रहे हैं कि दानिया मलिक को उसकी माँ चला रही है, दानिया मलिक की डोरें उसकी माँ के हाथ में थी, उनकी बरहना तस्वीरें दानिया मलिक की माँ के मोबाइल में सेफ थी, तमाम रकम दानिया मलिक की माँ उससे वसूल कर लिया करती थी। आप ये मैसेज दोबारा सुने, बार बार सुने, जिसमें वो मैसेज के आखिर में ये भी कह रहे हैं कि ये जो तमाम रकम है वो उसी के पास है, दानिया मलिक की माँ ने ली है। डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम अब जिंदा नहीं है, उनके साथ मेरा जो भी तजुर्बा रहा वो अमानत है। तो मैं यहाँ वीडियो की सूरत में सामने ला रही हूँ कि शायद उनके बच्चों को इंसाफ मिलने में कोई मदद हो सके। क्योंकि वो मुझे अपनी मुखलिस बहन समझते थे, तो मेरे पास उनकी वो आखिरी सोच अमानत है। जब वो अपनी इंतकाल से कुछ दिन कबल सऊदी अरेबिया आए थे तो वो क्या सोच रहे थे, तो मैं आपको बता दूं कि वो डॉक्टर बुशरा इकबाल की कदर करते थे, उनको पसंद करते थे, बतौर अपने बच्चों की माँ उन पर फख्र करते थे और वो अपने बच्चों से बहुत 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 मोहब्बत करते थे। उनके बच्चों का हक किसी और को नहीं मिलना चाहिए। मैं फिर आऊंगी, फिर मिलूंगी किसी नई अच्छी सी वीडियो के साथ। मेरे साथ जुड़े रहिएगा। टिल देन, मां सलामा, बाय बाय।